ज़िंदगी इतनी आसान नहीं होती, इसको आसान बनाना पड़ता है। ज़िंदगी के रास्ते हमेशा आसानी से नहीं गुज़रते। हर इंसान अपनी आज़माइश से गुज़र रहा होता है। नाकामी, बाँझपन, माली मुश्किलात और दिल के अंदर छुपी हुई बेचैनी, बहुत सारी उलझनें इंसान को ज़िंदगी में फ़ेस करनी पड़ती हैं। हर धुंधले लम्हे के बाद रोशनी ज़रूर आती है, इस बात को हमेशा याद रखना है। हर मुश्किल के बाद अल्लाह ताला का करम ज़रूर होता है। आज जो स्टोरी आप लोग देखेंगे, इसमें भी एक आम औरत ने किस तरीके से अल्लाह ताला के ज़िक्र को मज़बूती के साथ करना शुरू किया, अपनी दुआ पर यकीन रखा और मुकम्मल तौर पे अल्लाह ताला पर तवक्कुल करने के साथ अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाया। कभी-कभी इंसान अपनी ज़िंदगी की उलझनों में बहुत ज़्यादा उलझ के रह जाता है। यही चीज़ें इंसान के ज़हनी दबाव और नामुमकिन हालात में इंसान को ले जाती हैं और इंसान मायूस हो जाता है। मायूसी हमेशा के लिए नहीं होती, मायूसी के लिए अल्लाह ताला ने इंसान को ये ताकत दी है कि वो अपनी मायूसी को उम्मीद में बदल सकता है। क्योंकि जब इंसान अपने आप पे तवज्जो देता है, अपनी ज़िंदगी को राइट डायरेक्शन में लेकर आता है, तो ज़िंदगी खुद ब खुद आसान हो जाती है। थोड़ा-सा ठहरने की ज़रूरत होती है, समझने की ज़रूरत होती है, फ़ोकस करने की ज़रूरत होती है। जब इंसान इन बातों को समझ लेता है ना, तो यकीन माने ज़िंदगी में आसानी खुद ब खुद आने लग जाती है। मेरी बहुत सारी बहनें परेशान रहती हैं, तकलीफ़ों में रहती हैं, बहुत सारी ज़िंदगी में अपनी आज़माइशों को फ़ेस कर रही होती हैं और कभी-कभी बहुत ज़्यादा उलझ के रह जाती हैं। उनके लिए सिचुएशन को फ़ेस करना बहुत मुश्किल हो जाता है। वो अपनी स्टोरी इंस्टाग्राम, रूहानी डायरीज़ पे जब मेरे साथ शेयर करती हैं, अपने हालात डिस्कस करती हैं, तो माशाल्लाह से ना सिर्फ़ उनको रहनुमाई मिलती है, बल्कि अल्लाह ताला के करम से उनके बड़े से बड़ी तकलीफ़ भी जो कि उनके लिए नामुमकिन सिचुएशन बन चुकी होती है, वो भी सॉल्व हो जाती है। अगर आप भी परेशान हैं, अपनी तकलीफ़ें, अपनी परेशानियों को डिस्कस करना चाहती हैं, तो आप भी रूहानी डायरी इंस्टाग्राम पे अपना स्लॉट बुक करवा सकती हैं। इंसान की ज़िंदगी ना बहुत सारी मुश्किलात से गुज़र रही होती है, क्योंकि ज़िंदगी आसान नहीं है। ज़िंदगी को आसान बनाना पड़ता है। कभी-कभी सब्र करना पड़ता है, कभी तवक्कुल करना पड़ता है, कभी अपनी रूहानी ताकत को मज़बूत करना पड़ता है, ईमान पे फ़ोकस करना पड़ता है। ज़िंदगी खुद ब खुद बदलने लग जाती है जब इंसान इन सारी चीज़ों को समझ लेता है। ज़िंदगी पुरसकून हो जाती है जब इंसान राइट वे में जाके अपनी लाइफ को ट्रीट करता है। इंसानी ज़हन अक्सर अपने आप पर दबाव बहुत ज़्यादा फ़ील कर रहा होता है। नाकामी, माली परेशानी हो, बाँझपन हो या और जो मसाइल इंसान को फ़ेस करने पड़ रहे होते हैं। ये सब के सब इंसान को रंज में डाल देते हैं, गम में डाल देते हैं, बहुत सारी नाउम्मीदी में डाल देते हैं, मायूसी में डाल देते हैं और इंसान समझता है कि शायद उसके लिए अब कोई भी आसानी का रास्ता नहीं रहा। लेकिन अल्लाह पाक है ना, वो कभी भी इंसान को खाली नहीं छोड़ते। अल्लाह पाक इंसान को वहाँ से अता कर देते हैं जहाँ से इंसान ने सोचा भी नहीं होता। अल्लाह पाक ने हमें हर चीज़ बता दी है। अल्लाह पाक ने हमें हिदायत की किताब अता की है जिसमें अल्लाह ताला ने हर चीज़ का ज़िक्र कर दिया है। बस हम लोगों को समझना है, अपनी ज़िंदगी को बेहतर वे में लेकर आना है। राइट डायरेक्शन ही वो चीज़ है जो अपनी ज़िंदगी को हमें बेहतर बनाने के लिए बहुत ज़्यादा पुरुउम्मीद कर देती है। जब इंसान इस बात को समझ लेता है ना और अल्लाह ताला की बताई हुई चीज़ों को समझ लेता है, तो यकीन माने इंसान इस बात को अच्छे तरीके से अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट कर लेता है कि मेरे रब ही आसानियाँ देने वाला है और उसके अलावा कुछ नहीं होने वाला। फिर इंसान सच्चे दिल के साथ अल्लाह ताला से जुड़ जाता है, अपनी दुआएँ अपने रब के आगे पेश करता है और इस पर मुकम्मल यकीन रखता है कि मेरा रब मेरे लिए आसानियों के दरवाज़े ज़रूर खोल देगा। अल्लाह ताला की बताई हुई दुआओं को जब इंसान ज़िंदगी में ऐड करता है ना, तो बहुत ज़्यादा मस्बत चेंजेज़ आने लग जाते हैं। इंसान के अंदर उम्मीद पैदा हो जाती है। जो इंसान का जज़्बाती तवाज़ुन बिगड़ चुका होता है, वो पुरसकून हो जाता है और जब इंसान पुरसकून होके दुआएँ करता है ना, तो यकीन मानिए ज़िंदगी में मोज़ात खुद ब खुद होने लग जाते हैं। ज़िंदगी बदल जाती है, ज़िंदगी खुशियों से भर जाती है और इंसान इस बात को समझ लेता है कि बेशक अल्लाह पाक आसानियाँ देने वाले हैं और अल्लाह ताला से सच्चे दिल के साथ अटैच होकर ही इंसान को आसानियाँ मिल सकती हैं। अल्लाह पाक ने इंसान को बहुत प्यारी-प्यारी दुआएँ बताई हैं। बहुत प्यारी-प्यारी चीज़ें अल्लाह ताला ने इंसान के साथ शेयर की हुई हैं। लेकिन हम इंसान अपनी रोज़मर्रा रूटीन में इतने उलझ जाते हैं कि इन चीज़ों को नहीं समझ पाते। हम हर चीज़ को अपने ऊपर बहुत ज़्यादा हावी कर लेते हैं, जबकि हमारे इख्तियार में तो कुछ भी नहीं है। सब चीज़ की ताकत अल्लाह ताला के पास है। सारी ताकत अल्लाह ताला के पास है और वो ही हमें अता करने वाले हैं, वो ही हमें देने वाले हैं, वो ही हमें नवाज़ने वाले हैं। इस बात को जो लोग समझ लेते हैं ना, तो उनकी ज़िंदगी में कामयाबियों के दरवाज़े खुद ब खुद खुलने लग जाते हैं।
اللہ ताला ने हमें जो जो दुआएं बताई हैं माशाल्लाह से, उन पे अगर हम रेगुलर बेसिस पे अमल करें ना, और सच्चे दिल के साथ उनको पढ़ना शुरू करें, समझ के पढ़ना शुरू करें, तो यकीन माने हमारी ज़िंदगी में जितनी भी रुकावटें आ रही हैं ना, वो खुद ब खुद दूर हो जाएंगी। कभी कभी इंसान बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है, क्योंकि असल इख्तियार तो और असल ताकत जो है वो तो है ही अल्लाह ताला के पास। अल्लाह ताला के पास वो सारी ताकतें मौजूद हैं जो इंसान सोच भी नहीं सकता। अल्लाह ताला सबसे बढ़कर हैं, सबसे बढ़कर अता करने वाले हैं, नवाज़ने वाले हैं। वो तो वहाँ से रास्ते बना देते हैं जहाँ से इंसान ने सोचा भी नहीं होता। तो इंसान क्यों परेशान हो? क्यों अपनी ज़िंदगी को इतनी एफ़र्ट में डाल दे? हर वक़्त की स्ट्रगल, हर वक़्त की एफ़र्ट यही इंसान को उलझा के रख देती है। क्योंकि इंसान राइट अंडरस्टैंडिंग को नहीं समझ पा रहा होता कि उसके लिए क्या चीज़ बेहतर है। जब इंसान उस चीज़ को समझ आता है ना, तो रास्ते खुद ब खुद आसान हो जाते हैं। इंसान को सिर्फ़ इतनी बात समझ लेनी है कि अल्लाह ताला के पास हर चीज़ की ताकत है, और अल्लाह ताला जिसको चाहें वो चीज़ें अता कर दें, वो ताकत अता कर दें। क्योंकि इंसान बहुत कमज़ोर है, इंसान के इख्तियार में कुछ भी नहीं है, इंसान बेबस है। अल्लाह ताला के पास सब कुछ है। अल्लाह पाक इंसान को वहाँ से नवाज़ देते हैं जहाँ से इंसान ने सोचा भी नहीं होता। जब इंसान अल्लाह ताला पर मुकम्मल तवक्कुल कर लेता है ना, और सब्र करता है, तो उसके दिल को सुकून मिलना शुरू हो जाता है और उसकी ईमान की ताकत बढ़ जाती है। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में हमें कितनी प्यारी-प्यारी दुआएँ बताई हैं, कितने प्यारे-प्यारे वाक़यात अल्लाह ताला ने शेयर किए हैं, कितनी प्यारी-प्यारी चीज़ें अल्लाह ताला ने हमारे साथ शेयर की हैं। लेकिन हम लोग उनको समझ ही नहीं सकते, क्योंकि हम लोग पढ़ते ही नहीं हैं। जो लोग पढ़ना शुरू कर देते हैं, जो तर्जुमे के साथ कुरान पाक को पढ़ते हैं, यकीन माने रहनुमाई के रास्ते उनके लिए खुलते चले जाते हैं। और फिर वही मेरी बहनें जो माशाल्लाह से समझ आती हैं, इस बात पर अमल करती हैं, अपनी ज़िंदगी को राइट वे में लेकर आती हैं, राइट डायरेक्शन पे चलती हैं, तो बड़े से बड़ी ज़िंदगी के हालात, बड़ी से बड़ी ज़िंदगी के वाक़यात जो उनके लिए नामुमकिन हो चुके होते हैं, जिनसे गुज़रना उनके लिए तकलीफ़ देह रहा होता है, वो दिनों में उनके ठीक हो जाते हैं। सच्चे दिल के साथ अल्लाह ताला से जुड़ती जाएँ, क्योंकि बेशक अल्लाह ताला ही हैं ताकत अता करने वाले, सेहत अता करने वाले, हर मुश्किल में आसानी अता करने वाले। तो क्यों ना सच्चे दिल के साथ अल्लाह ताला से जुड़ा जाए और अपनी ज़िंदगी को आसानी की तरफ लेकर आया जाए। आज मैं आप लोगों के साथ अल्लाह ताला की बताई हुई एक बहुत प्यारी दुआ, जो कि इस्तग़फ़ार भी है और उसके करने से इंसान को बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, उसके बारे में तो डिस्कस करूँगी। उसके साथ-साथ जी, एक बहन की स्टोरी है जिन्होंने माशाल्लाह माशाल्लाह कुछ अरसे से अपनी ज़िंदगी पे फ़ोकस किया, अपनी ज़िंदगी को राइट वे में लेकर आई, राइट डायरेक्शन पे अमल करते हुए कुछ वज़ाइफ़ को अपनी ज़िंदगी में ऐड किया, और अपनी ज़िंदगी में उनके जो मोज़ज़ात हुए वो भी आज आपके साथ शेयर किए जाएँगे। क्या रेमेडी उन्होंने यूज़ की थी, क्या-क्या चीज़ें उन्होंने इस्तेमाल की थी, कौन-कौन से वज़ाइफ़ पढ़े थे, वो सब की सब चीज़ें आपको आज इस वीडियो में मिलने वाली हैं। अल्लाह ताला ने हमें बहुत सारी दुआएँ बताई हैं, बहुत सारी ऐसी अल्लाह ताला ने हमारे साथ दुआएँ शेयर की हुई हैं, जिनको अगर हम रेगुलर बेसिस पे पढ़ना शुरू कर दें ना, तो उनसे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाता है। और एक दुआ है जी, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये वो कलमात हैं जिनका बहुत ज़्यादा बरकत, जिनकी बहुत ज़्यादा फ़ज़ीलत और जिनकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। क्योंकि इसका मतलब ये है ना कि ना कोई ताकत, ना कोई क़ुव्वत, मगर अल्लाह के ज़रिए। यानी कि सारी क़ुव्वत, सारी ताकत अल्लाह ताला के पास है। यानी कि हम इंसान कमज़ोर हैं, असल इख्तियार, ताकत सिर्फ़ मेरे रब के पास है। ये जुमला बंदे को तकब्बुर से निकाल कर तवक्कुल, सब्र और सुकून क़ल्ब और ईमान की ताकत की तरफ ले आता है। हदीस शरीफ में भी इसकी फ़ज़ीलत बयान की गई है। सही बुखारी और सही मुस्लिम में आता है कि ये कलमात जन्नत के ख़ज़ानों में से एक ख़ज़ाना है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस ज़िक्र को कसरत से पढ़ने की तरग़ीब दी हुई है, क्योंकि ये इंसान को अल्लाह ताला के करीब ले जाता है। इंसान को सुकून क़ल्ब नसीब हो जाता है, ईमान की ताकत बढ़ जाती है, इंसान को सब्र नसीब हो जाता है, और इंसान अल्लाह ताला पर मुकम्मल तवक्कुल करना सीख जाता है। जब हालात बिगड़ जाए ना, और दिल में बहुत ज़्यादा इंसान नाकामी को, मायूसी को फ़ील कर रहा हो, तो यही वो वक़्त है जब इंसान को अपने फ़ेथ को मज़बूत करना है, अपनी होप को बढ़ाना है, और अपनी ज़िंदगी में पीस को लेकर आना है। ये ज़िक्र याद दिलाता है कि हर कंट्रोल अल्लाह ताला के पास है। अल्लाह ताला की रहमत हर चीज़ पर गालिब है। मुश्किलात में जब इंसान ये कलमात को पढ़ता है ना, तो स्ट्रेस भी रिलीफ़ हो जाता है, और इंसान की स्पिरिचुअल हीलिंग भी होना स्टार्ट हो जाती है। अगर किसी के घर में रिस्क की तंगी जा रही है, फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम को फ़ेस कर रहे हैं ना, तो यकीन माने ये अल्फ़ाज़ इंसान की ज़िंदगी में और इंसान के रिस्क में भी बरकत का बाइस बन जाते हैं।
اگر میری بہت ساری بہنیں جو بہت زیادہ نا امید ہو چکی ہیں، تکلیف میں ہیں، پریشان ہیں، جس طریقے سے میری اس بہن نے ان کلمات کو پڑھنا شروع کیا، اگر آپ بھی ریگولر بیسس پہ ان کو پڑھنا شروع کر دیں گی نا، تو یقین مانیں اگلے سال آپ لوگوں کی بھی میریکل سٹوریز اور آپ لوگوں کی بھی ڈیسٹینی اس چینل پہ ضرور شیئر ہو رہی ہوگی۔ اگر آپ اس بات کو سمجھ جائیں نا کہ آپ کے لیے کیا چیز رائٹ وے میں جا کے ہے، کس چیز سے آپ کو بہترین فائدہ ہونے والا ہے اور کیا چیز آپ کو بہترین طریقے سے رائٹ ڈائریکشن میں لے کر آ سکتی ہے نا، اگر اس بات کو آپ سمجھ جائیں نا تو بہت سارے مسئلے مسائل خود بخود حل ہو جائیں گے۔ مانچ پانے کا آزمائش ہوتی ہے کیونکہ اکثر و بیشتر انسان بہت زیادہ چیزیں کر کے تھک جاتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ شاید یہ میرے لیے کوئی عذاب ہے، لیکن ایسا نہیں ہوتا، یہ ایک آزمائش ہوتی ہے جس میں سے آپ نے سرخرو ہو کر نکلنا ہے۔ جب انسان دعا کرتا رہتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ بھی اس کی زندگی میں میریکلز کو لے آتے ہیں۔ کوئی بھی چیز امپاسبل نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاں ہر چیز پاسبل ہے۔ دل کا ٹوٹ جانا انسان کو بہت زیادہ ایموشنلی طور پہ ویک کر دیتا ہے، اور اسی اسٹرینتھ کو پانا اور اپنے آپ کو ایکٹیویٹ کرنا، اپنے آپ کو اسٹرانگ بنانا انسان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہو جاتا ہے۔ یہ وہ کلمات ہیں جب انسان پڑھنا شروع کر دیتا ہے نا تو یقین مانے گناہوں کا بوجھ بھی انسان سے کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ انسان کوشش کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہر چیز ممکن ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاں کچھ بھی ناممکن نہیں۔ اس بات پہ جب انسان یقین کر لیتا ہے نا تو انسان کے اندر وہاں سے امید جاگ جاتی ہے جہاں سے انسان نے سوچا بھی نہیں ہوتا۔ جب انسان ریگولر بیسس پہ ان کلمات کو پڑھنا شروع کر دیتا ہے نا تو چاہے آپ کے ٹرسٹ ٹوٹ چکا ہو، چاہے آپ انزائٹی کو فیس کر رہے ہوں، چاہے آپ ڈپریشن میں ہوں، چاہے آپ اسٹریس کو فیس کر رہے ہوں، یہ سب چیزیں آپ سے ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں، کیونکہ ہر ناکامی کے بعد انسان کو کامیابی نصیب ہوتی ہے۔ جب انسان بہت زیادہ ناکام ہو رہا ہوتا ہے نا اور اس بات کو سمجھ آتا ہے کہ میرے بس میں کچھ بھی نہیں ہے، میرا رب ہی اصل طاقت کا مالک ہے اور وہی مجھے آسانیاں دے گا، تو یقین مانیں یہی ناکامی آپ کی کامیابی میں بدل جاتی ہے۔ انسان سکسیسفل ہو جاتا ہے اپنی زندگی کو۔ اگر ڈفرینٹ قسم کے پرابلم سے آپ فیس کر رہے ہیں تو یقین مانیں یہ کلمات آپ کو وہاں سے آسانیاں دے دیں گے جہاں سے آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ چاہے آپ کو فائنینشلی طور پہ پرابلم کو فیس کرنا پڑ رہا ہے، چاہے آپ کو بزنس میں کچھ پرابلم آ رہی ہے، ریلیشن شپ میں پرابلم آ رہی ہے، یا آپ کی اپنی پرسنل ہیلتھ میں کوئی پرابلم آ رہی ہے، ان الفاظ کو پڑھنا شروع کر دیں، سچے دل کے ساتھ، سمجھ کے ساتھ، ترجمے کے ساتھ پڑھنا شروع کریں، دیکھیں آپ کو کس طرح اللہ تعالیٰ ضرور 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 آسانیاں عطا کریں گے۔ میری بہت ساری بہنیں جو بہت زیادہ عرصے سے پریشان ہوتی ہیں، تکلیفوں میں ہوتی ہیں، کئی سال ان کی زندگی میں گزر چکے ہوتے ہیں ان تکلیفوں کو فیس کرتے ہوئے، لیکن جب وہ اس تسبیحات کو پڑھنا شروع کرتی ہیں، ریگولر بیسس پہ پڑھنا شروع کرتی ہیں، جو کوانٹٹی اور جس طریقے سے ان کو سمجھایا جاتا ہے اس طریقے سے پڑھنا شروع کرتی ہیں، تو یقین مانیں وہ دنوں میں دیکھتی ہیں کہ ان کو کتنے اچھے رزلٹ مل رہے ہیں۔ یہ وہ کلمات ہیں، یہ وہ طاقت ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو دی ہے اور انسان کو بتا دیا ہے کہ میرے ساتھ سچے دل کے ساتھ جڑ جاؤ، مجھ پر یقین کر لو، مجھ پر ٹرسٹ کر لو، ہر چیز مجھ پر چھوڑ دو، تو میں تمہیں وہاں سے عطا کر دوں گا جہاں سے تم نے سوچا بھی نہیں ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ قادر مطلق ہیں، اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہیں، ہر طاقت اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، ہر قوت اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ جب انسان تکلیف اور پریشانی کو فیس کر رہا ہوتا ہے نا تو آپ نے بہت ساری سٹوریز دیکھی ہوں گی، میری چینل پہ آلریڈی موجود ہیں، میری بہت ساری بہنوں نے اپنی بہت سارے پرابلم کو اس تسبیحات کی وجہ سے ہی سالو کیا ہے، چاہے فائنینشلی پرابلم میں سے گزر رہی ہوں، چاہے ان کی ریلیشن شپ میں کوئی پرابلم آ رہی ہو، چاہے ان کی اپنی ہیلتھ میں کوئی ایشو چل رہے ہوں۔ جن جن بہنوں نے ان تسبیحات کو اپنی زندگی میں ایڈ کیا ہے انہیں بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے، کیونکہ اللہ پاک نے یہ الفاظ ہمیں دیے ہی اس لیے ہیں کہ ہم اپنی زندگی کو بہتر طریقے سے لے کر چل سکیں۔ ان کے پڑھنے سے انسان کو وہ قوت مل جاتی ہے جو انسان کبھی سوچ بھی نہیں سکتا، کیونکہ قوت دینے والی رب کی ذات ہے، وہ بہترین طاقتور ذات ہے جو ہمیں بھی اس قابل بنا دیتی ہے کہ ہم اپنی مشکلات کو اچھے طریقے سے فیس کر سکیں۔ میری بہت ساری بہنوں نے فائنینشلی طور پہ، خاص طور پہ اپنے ریلیشن شپ کو بہت زیادہ اسٹرانگ بنانے کے لیے، اپنی ہیلنگ پاور کو انہینس کرنے کے لیے، فرٹیلٹی جیسے پرابلم کو سالو کرنے کے لیے، انر پیس کو پانے کے لیے، اپنی پروٹیکشن کے لیے، اس کے ساتھ ساتھ جی اپنے آپ کو اسٹیبل کرنے کے لیے، اپنے صبر کو بڑھانے کے لیے، اپنی لائلٹی کو انہینس کرنے کے لیے اور اپنی زندگی کو اسٹرانگ وے میں لے کر آنے کے لیے انہوں نے جب اس تسبیحات کو پڑھنا شروع کیا تو بہت ساری چیزیں ان کی لائف میں بہت اچھے طریقے سے مینیج ہونا سٹارٹ ہو گئی تھی۔ اکثر و بیشتر آپ یہ سٹوریز دیکھتے ہیں، میرے چینل پہ موجود ہیں، یہ وہی راستہ ہے جس پہ چل کے انسان نہ صرف اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتا ہے بلکہ اپنی زندگی میں بہترین اپرچونیٹیز کے ڈورز کو بھی اوپن کر سکتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بہترین پلان کرنے والے ہیں
اللہ ताला इंसान को अता करते हैं, इंसान को रिवॉर्ड देते हैं, अल्लाह ताला इंसान की प्रोटेक्शन करते हैं, अल्लाह ताला इंसान को सिक्योरिटी देते हैं, अल्लाह ताला इंसान के इनर पीस को इन्हेंस कर देते हैं। जब इंसान इंटरनली तौर पे स्ट्रॉन्ग हो जाता है ना, तो यकीन माने बहुत सारे मसले मसाइल जो उसके लिए बहुत ज़्यादा नाकाबिले सॉल्व सिचुएशन में आ चुके होते हैं ना, तो वो आसानी से सॉल्व हो जाते हैं। नामुमकिन चीज़ें हमारे लिए हैं, अल्लाह ताला के यहाँ कुछ भी चीज़ नामुमकिन नहीं है। ये वो कलमात हैं जो इंसान की मायूसी को मोटिवेशन में बदल देते हैं। दिल के अंधेरों में इंसान को एक रोशनी से जगमगा देते हैं। हर आंसू के बदले में अल्लाह ताला ने इंसान के लिए अजर रखा हुआ है। जो सच्चे दिल के साथ आंसू निकलते हैं ना, यकीन माने वो ज़ाया नहीं जाते, वो अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल होते हैं। और अगर यकीन माने सच्चे दिल से निकले हुए आंसू हो ना, तो वो इंसान की तकदीर के फ़ैसलों को भी बदल देते हैं। इंसान अपनी खामोशी में भी की गई दुआओं को ना कबूल होते हुए देख रहा होता है। हर दर्द के पीछे अल्लाह ताला की हिडन ब्लेसिंग छुपी होती हैं। यही कलमात जब इंसान आज़ाना तौर पे पढ़ना शुरू कर देता है, ग्रैटिट्यूड के साथ पढ़ना शुरू कर देता है ना, तो यकीन माने अल्लाह ताला इंसान के लिए वहाँ से दरवाज़े खोल देते हैं जहाँ से इंसान ने सोचा भी नहीं होता। वहाँ से ब्लेसिंग आना शुरू हो जाती हैं जहाँ से इंसान को उम्मीद भी नहीं होती। और इंसान ये बात सोचने पे मजबूर हो जाता है कि मेरा रब कहाँ-कहाँ से मुझे अता कर रहा है। मैं इस काबिल नहीं था, ये मेरे रब का करम है। वही अता करने वाला है, वही नवाज़ने वाला है, वही सबसे बढ़कर ताकतवर है। जब इंसान इस बात को अच्छे तरीके से समझ लेता है ना, तो यकीन माने अल्लाह का करम इंसान को कभी भी टूटने नहीं देता। इंसान के दिल के टूटे हुए टुकड़ों को अल्लाह ताला भी जोड़ देते हैं। वो कहते हैं ना अल्लाह ताला कि तुम कमज़ोर हो, मैं काफ़ी हूँ। जब बंदा सच्चाई से कहता है ना ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, तो अल्लाह उसके लिए वो रास्ते खोल देते हैं जो इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। अल्लाह ताला पर मुकम्मल यकीन ही इंसान की ज़िंदगी में मुअज़्ज़ात को लेकर आता है। जब कुछ ऐसी सिचुएशन को इंसान फेस कर रहा होता है ना, जो सॉल्व करना उसके लिए नामुमकिन हो जाता है, और फिर जब इंसान सच्चे दिल के साथ अल्लाह ताला से जुड़ता है, तस्बीहात को पढ़ता है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को पढ़ के मुकम्मल तौर पर यकीन रखता है कि मेरे रब से बढ़ के किसी के पास कोई ताकत नहीं, वो ही आसानियाँ देने वाला है और वो मुझे भी आसानियाँ देगा, तो यकीन माने दिनों में मुअज़्ज़ात हो जाते हैं। आज जो स्टोरी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, ये मेरी एक ऐसी बहन की है जो 8 साल से बहुत ज़्यादा तकलीफ़ों को फेस कर रही थी। ससुराल में रहती थीं, पूरा ख़ानदान था, सासें भी थी, ससुर भी थे, नंदें भी थी, देवर भी थे। पूरी फैमिली के साथ एडजस्ट कर रही थी। घर की सबसे बड़ी भाभी थी। इनके बाद इनकी 2 नंदें थी जो कि अभी कॉलेज में जा रही थीं, पढ़ रही थीं। देवर थे जो पढ़ रहे थे, उनकी अभी स्टडी कंप्लीट नहीं हुई थी। उन सब की खिदमत करना, उनका ख़्याल करना, उनकी हर तरह से देखभाल करना इनकी ज़िम्मेदारी थी। जब सास इनको ब्याह के लेकर आई थी, उसके बाद सारी ज़िम्मेदारी इन पे डाल दी थी और खुद वो आराम कर रही थी, रेस्ट कर रही थी। ये भी अल्लाह ताला का एक रिवॉर्ड ही होता है, एक तोहफ़ा ही होता है कि किसी को अच्छी बहू मिल जाए जो सारे घर की ज़िम्मेदारी को सँभाले और उस इंसान को सिर्फ़ आराम करने का टाइम मिल जाए। वो जो इनकी सास थीं, थोड़ी सख्त तबीयत की थीं, उसके साथ-साथ सारे घर की ज़िम्मेदारी इनके ऊपर थी। इन्होंने प्रॉपर वे में अपने घर को मैनेज किया, अपने सास-ससुराल की खिदमत के साथ-साथ अपने नंदों की, अपने देवरों की भी इन्होंने खूब खिदमत की। हर तरह से उनकी खिदमत करती थीं, उनके खाने-पीने का, उनके पहनने-ओढ़ने का, हर चीज़ का ख़्याल करती थीं। इनके हस्बैंड इनके साथ अच्छे थे, लेकिन कुछ मजबूरियों के तहत इनके साथ उनकी अक्सर व बेशतर बहुत सारी प्रॉब्लम चलती रहती थी। दिल का ही सुकून भी नहीं था इनको और उसके साथ-साथ बहुत ज़्यादा ज़िम्मेदारियाँ भी थी घर की, और कहीं ये जाने का सोच भी नहीं सकती थी, क्योंकि अपनी लाइफ़ को बेहतर तरीके से लेके चलना ही इनको सिखाया गया था। एक अच्छे घर की तरबियत याफ़्ता अच्छी ख़ातून थी। जब इंसान इस बात को समझ लेता है ना कि यही मेरा घर है, यहीं पे मैंने रहना है, हर हालात को फ़ेस करना है, तो यकीन माने फिर इंसान यकीनन कहीं न कहीं अल्लाह ताला की उस ब्लेसिंग का इंतज़ार कर रहा होता है जिसकी उसे उम्मीद होती है। ये उम्मीद ही होती है जो इंसान के अंदर वो क़ुव्वत और वो ताकत लेकर आ रही होती है, वो इंसान को मज़बूतियत दे रही होती है जो इंसान सोच भी नहीं सकता। जब इंसान इतने अरसे इतनी तकलीफ़ों, परेशानियों को फ़ेस कर रहा होता है ना, तो यकीन माने कहीं न कहीं उसके ऊपर अल्लाह ताला की ख़ास रहमत ज़रूर होती है। ये सिस्टर इनफर्टिलिटी जैसे प्रॉब्लम को तो फेस कर ही रही थी, उसके साथ-साथ अपने एटमॉस्फेयर में एडजस्ट करने की कोशिश भी कर रही थी, हर तरह से अपने आप को एडजस्ट कर रही थी, लेकिन इस एडजस्टमेंट में बहुत सारी चीज़ें इनको अंदर ही अंदर तोड़ती जा रही थी। मियाँ का सख्त रवैया, सास का सख्त रवैया और उसके साथ-साथ घर की सारी ज़िम्मेदारी और ऊपर से इनफर्टिलिटी जैसे प्रॉब्लम को फेस करना इनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त होता जा रहा था। 8 साल से हर तरह के इन्होंने इलाज करवा लिए थे, हर तरह के ट्रीटमेंट ले लिए थे, हर तरह से इन्होंने अपने आप को
ٹریٹ کروا چکی تھیں لیکن فائدہ کچھ نہیں ہو رہا تھا۔ کہتی ہیں کچھ دن اوپر جاتے تھے لیکن اس کے بعد کہتی ہیں کہ دوبارہ سے وہی چیزیں اسٹارٹ ہو جاتی تھیں، اور پھر کہتی ہیں کہ اتنی زیادہ میڈیسن کھانے کی وجہ سے اسٹمک کا کچھ ایشو ہو گیا، جس کی وجہ سے ڈاکٹر نے ان کو اینڈوسکوپی کا بتایا تھا، اور اینڈوسکوپی کروانے کے بعد کچھ عرصے تک کہتی ہیں انہوں نے اسٹمک کا سارا ٹریٹمنٹ لیا، بہت زیادہ پرابلم تھی جس کی وجہ سے کہتی ہیں کہ کچھ عرصے اس کے بیچ میں میرا ٹائم گزر گیا، اور اس کے بعد کہتی ہیں کہ میں امید ہار چکی تھی، میرا دل ہی نہیں چاہتا تھا کہ میں کوئی ٹریٹمنٹ کرواؤں، کوئی میڈیسن کھاؤں، کوئی علاج کرواؤں۔ کہتی ہیں میں بہت زیادہ نا امید ہو گئی تھی۔ کہتی ہیں میں نے اپنی نندوں کی شادی کی، اس دوران کہتی ہیں میں نے اپنے دیوروں کی شادی کی، اور کہتی ہیں میری دیورانیوں کے گھر اللہ تعالیٰ نے اولادیں عطا کی، اور کہتی ہیں کہ جب وہ اپنے بچوں کے ساتھ کھیلتی تھیں، جب اپنے بچوں کو پیار کرتی تھیں، میرا بھی دل چاہتا تھا کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اولاد عطا کرے، اللہ تعالیٰ مجھ پہ بھی کرم کر دے، اللہ تعالیٰ میرے لیے بھی آسانیوں کے دروازے کھول دے۔ کہتی ہیں میں نے ابھی بہت سارے ڈاکٹرز کو چیک کروا لیا تھا، بہت ساری چیزیں کر لی تھی، لیکن مجھے کوئی بھی امید نہیں ملی۔ کہتی ہیں میں بہت زیادہ نا امید ہو گئی تھی کہ شاید میرے نصیب میں اولاد ہی نہیں ہے۔ کہتی ہیں جب میں نے آپ کی ویڈیو دیکھی تو آپ سے کانٹیکٹ کیا، اپنی ساری بات آپ سے ڈسکس کی، اور مجھے پتہ چلا کہ بے شک اللہ تعالیٰ آسانیاں دینے والے ہیں، جیسے کہ ابھی آپ نے کہا تھا کہ زندگی میں جتنی بڑی مشکل آ جائے وہ اللہ تعالیٰ کے آگے بہت چھوٹی ہو جاتی ہے۔ جب انسان اس بات کو سمجھ لیتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ وہاں سے معجزات کر دیتے ہیں جہاں سے انسان کو امید بھی نہیں ہوتی۔ میری یہ بہن بہت زیادہ کمزور تھیں، بہت زیادہ پرابلم میں تھیں، بات کرتے ہوئے بھی اتنا زیادہ کانپتی تھیں کہ ان کی آواز میں بہت زیادہ اس کی وائبریشن فیل ہوتی تھی، بہت زیادہ ڈر جاتی تھی، صحیح طریقے سے اپنی بات نہیں کر پاتی تھی، اور بہت زیادہ پریشر میں تھیں۔ جب انسان اتنی زندگی کو لے کر چل رہا ہوتا ہے نا، اور اس کے ساتھ اتنی پرابلم کو فیس کر رہا ہوتا ہے، اور پھر اندر ہی اندر اپنی چیزوں کو رکھ رہا ہوتا ہے، کسی کے ساتھ وہ شیئر نہیں کر سکتا، کسی کو اپنی بات نہیں بتا سکتا، تو انسان بہت زیادہ ویک ہو جاتا ہے۔ اور یہ شیطان کا کام ہے کہ وہ انسان کو مزید وسوسوں میں ڈال دیتا ہے۔ تھوڑی سی تکلیف کو بھی شیطان کا کام ہے بڑھا دینا، اور انسان کو بالکل اس پوائنٹ پہ لے آنا جہاں پہ انسان بہت زیادہ اپنے آپ میں ویک ہو جاتا ہے، اور کچھ ایسی چیزیں کرنا شروع کر دیتا ہے جو کہ کرنا شاید اس کے لیے ٹھیک نہیں ہوتی۔ نا امیدی میں انسان بہت زیادہ ایسی چیزیں کرنے پہ مجبور ہو جاتا ہے جو کہ شیطان کروا رہا ہوتا ہے، اور یہی وہ لمحات ہوتے ہیں جب انسان نے سوچنا ہے کہ میرا رب میرے لیے ضرور آسانیوں کے دروازے کھولے گا، وہ مجھے ضرور آسانیاں دے گا۔ آج میرا مشکل وقت چل رہا ہے تو ایک دن میرا اچھا وقت ضرور آئے گا۔ جب انسان اس بات کو سمجھ لیتا ہے نا، تو یقین مانے بہت جلدی آسانیوں کو پا لیتا ہے۔ اس بہن نے جب مجھ سے کانٹیکٹ کیا، اپنی بات بتائی، بہت زیادہ پرابلم میں تھیں، ان کی بہت زیادہ شیورنگ تھی، ان کے ہارمون بہت زیادہ ڈسٹرب تھے، اور بہت زیادہ ڈسٹرب ہونے کی وجہ سے، اور اوپر سے اپنے ہسبینڈ کی محبت نہ ہونے کی وجہ سے بھی بہت زیادہ ویک ہو گئی تھیں، کیونکہ بتاتی تھیں کہ کہتی ہیں کہ ابھی میری غلطی نہیں بھی ہوتی تھی تو ہسبینڈ مجھ پہ ہی وہ ساری غلطی ڈال دیا کرتے تھے، اوپر سے ساس کی ڈانٹ، اور اوپر سے کہتی ہیں کہ نندوں کے رویے مجھے اور بھی زیادہ تکلیف میں ڈال دیتے تھے۔ کہتی صرف ایک دیور تھا جو میری تھوڑی سی رسپیکٹ کرتا تھا، میرے خیال کرتا تھا، احساس کرتا تھا، ادروائز میرے گھر میں کہتی ہیں کوئی بھی ایسا نہیں تھا جو میرے ساتھ اچھا اپنا سلوک کرتا ہو۔ میری دیورانیاں اپنے بچوں کے ساتھ مگن رہتی تھیں، اور سارے گھر کے کام کاج مجھ پہ اس کی ذمہ داری آ جاتی تھی۔ کہتی میں یہ ذمہ داری خوشی سے نبھا رہی تھی، صبح اٹھتی تھی، جب کھانے بنا رہی ہوتی تھی تو سوچتی تھی کہ شاید میں انہی کے کاموں کے لیے ہوں، اور کہتی ہیں کہ میں بہت زیادہ اندر ہی اندر ہوتی تھی۔ لیکن جب آپ سے میری بات ہوئی تو آپ نے کہا کہ اگر تم ان کاموں کو کرتے ہوئے اس بات کو سوچ لو نا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہ ذمہ داری دی ہے، اور تم نے بہترین طریقے سے اس ذمہ داری کو نبھانا ہے، تو یقین مانو تم اندر سے خود پازیٹیو ہو جاؤ گی۔ کہتی ہے میں نے ابھی اسی طرح سوچنا شروع کر دیا کہ ان کی خدمت کر کے اللہ تعالیٰ مجھے آسانیاں دے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ مجھے اس کی خدمت کرنے کا موقع دے رہے ہیں، شاید یہ بھی اس قابل ہیں کہ میں ان کی خدمت کر سکوں، یہ مجھ سے بہت بڑھ کر ہیں۔ کہتی ہے میں پہلے بہت زیادہ نیگیٹو تھی، بہت زیادہ اپنے آپ کو کوستی ہوتی تھی کہ پتہ نہیں شاید میں انہی کاموں کے لیے بن کے رہ گئی ہوں۔ جب آپ سے بات کی، آپ سے اپنے دل کے حالات بیان کیے، تو آپ نے مجھے بہت زیادہ پازیٹیو وے میں گائیڈ لائن دی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے مجھے جو روحانی طور پہ اپنے آپ کو اسٹرانگ کرنے کے لیے جو ریمیڈی آپ نے شیئر کی تھی، وہ میں نے ریگولر بیسس پہ استعمال کرنی شروع کر دی۔ میں نے ان کے ساتھ ایک ریمیڈی شیئر کی تھی جو ان کے اکارڈنگ تھی، ان کے پرابلم کے اکارڈنگ تھی، انفرٹیلٹی جیسے پرابلم کو یہ فیس کر رہی تھیں اس کو بھی سالو کرنا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کی انزائٹی تھی، جو ان کا اسٹریس تھا، جو ان کا ڈپریشن تھا، اس کو بھی ٹریٹ کرنا تھا۔ ان کے ساتھ میں نے میٹھے سوڈے کے ساتھ ایک ریمیڈی ان کے ساتھ شیئر کی تھی، کھجوریں تھیں، اس کے بیچ میں اخروٹ تھا، میٹھا سوڈا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اس کے بیچ میں کچھ اسپائس بھی ایڈ کرنے تھے، جن میں سونف تھی، زیرہ تھا، اجوائن تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ ڈرائی ہلدی جو انہوں نے گھر میں خود ڈرائی کرنی تھی، جو ثابت ملتی ہے وہ والی لے کے انہوں نے استعمال کی تھی، اور ماشاءاللہ انہوں نے کچھ ہی مہینوں میں اس کے رزلٹ دیکھے۔
بہت زیادہ اسٹریس کا شکار تھی، بہت زیادہ ڈپریشن میں جا رہی تھی، بہت زیادہ نیگیٹو رہتی تھیں، اپنی ہیلنگ کرواتی تھیں ریگولر بیسس پہ۔ جب ان سے بات ہوتی تھی بہت زیادہ موٹیویٹ ہوتی تھی، بہت سارے کنسیپٹ ان کے کلیئر ہوتے تھے، بہت ساری باتوں کو سمجھتی تھیں، اپنی لائف کو کس طریقے سے لے کر چلنا ہے، کس طریقے سے اپنی زندگی کو آسانی کی طرف لے کر آنا ہے، نہ کہ اپنے آپ کو مجبور بنانا ہے، نہ ہی اپنے آپ کو بیچاری بنانا ہے، اور نہ ہی اپنے آپ کو بہت زیادہ لاچار کر دینا ہے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ سے طاقت مانگنی ہے، اللہ تعالیٰ سے رجوع کرنا ہے، اللہ تعالیٰ ہی طاقت دینے والے ہیں، اللہ تعالیٰ ہی انسان کو مضبوط بنانے والے ہیں۔ جب انسان اس بات کو سمجھ لیتا ہے نا تو انسان اپنی زندگی کی مشکلات کو آسانی سے حل کر لیتا ہے۔ میری اس بہن نے اس بات کو سمجھا، لا حول ولا قوت الا باللہ، انہوں نے پڑھنا شروع کیا۔ پہلے یہ 300 ٹائم پڑھتی تھی، پھر انہوں نے 700 ٹائم پڑھنا شروع کیا، اور ماشاءاللہ ماشاءاللہ 1000 ٹائم یہ ریگولر بیسس پہ پڑھنا شروع ہو گئی تھیں۔ ان کی اوور تھنکنگ بھی ختم ہو گئی تھی، ان کے اسٹریس کا پرابلم بھی ختم ہو گیا تھا، فائنینشلی طور پہ جن پرابلم کو یہ فیس کر رہی تھی وہ بھی ان کے ختم ہو رہے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ ان کو بہت زیادہ موٹیویشن ملنے کے ساتھ ساتھ ان کو بہت زیادہ ایکٹیونیس بھی فیل ہو رہی تھی۔ جب انسان اپنے آپ کو ایکٹیو فیل کرنا شروع کر دیتا ہے نا، اسے ہر طرف اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ نظر آنا شروع ہو جاتی ہے نا، تو یقین مانے انسان بہت جلدی ریکور کر جاتا ہے۔ میری اس بہن نے سمجھا، اپنے پہ توجہ دی، اپنی لائف کو بہتر بنانے پہ فوکس کیا، جس کی وجہ سے ان کے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ بھی جو چھوٹے چھوٹے سے پرابلم چلتے تھے، جو کہ یہ سمجھتی تھی کہ شاید کچھ باتیں تھیں ان کے پاس جو کہ یہ صحیح طریقے سے نہیں اس کو سمجھ سکتی تھی، کیونکہ بہت ساری ہماری زندگی میں ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ لڑکی کی شادی کر دی جاتی ہے لیکن اس کو بتایا یا سمجھایا کچھ نہیں جاتا، اور وقت کے ساتھ ہی انسان بہت ساری چیزوں کو سمجھ جاتا ہے، لیکن شاید اس ٹائم بہت زیادہ دیر ہو جاتی ہے۔ کچھ باتیں تھیں جن کو یہ پراپر وے میں نہیں سمجھ پا رہی تھیں، پھر ان کو ان کے اکارڈنگ بھی گائیڈ کیا گیا کہ کیا چیز ان کو کس طریقے سے لے کے چلنی ہے، کہ ان خاص دنوں کو کس طریقے سے انہوں نے مینیج کرنا ہے، کس طریقے سے انہوں نے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ اپنے ریلیشن کو بہترین بنانا ہے، کس طرح انہوں نے اپنی زندگی میں خوشیاں لے کر آنی ہے تاکہ اپنی زندگی کو ایک بیلنس وے میں لے کے چل سکیں۔ انسان کے اوپر ذمہ داری نہیں ہے سسرال کی ہی خدمت کرنا۔ اگر خاتون سسرال میں خدمت کر رہی ہے نا تو یقین مانیں یہ اس کے ہسبینڈ کی بہت زیادہ رسپیکٹ ہو رہی ہے، اور جب خواتین اپنے ہسبینڈ کی اتنی زیادہ رسپیکٹ کر رہی ہوتی ہیں نا تو ہسبینڈس کو بھی چاہیے کہ اپنی وائف کو رسپیکٹ دیں، ان کو آنر کریں، ان کی اس بات کا ریگارڈ رکھیں، انہیں اس چیز پہ اپریشیٹ کریں، چھوٹے چھوٹے سے گفٹ دے دیا کریں، چھوٹی چھوٹی سی اپریسیشن دے دیا کریں، تاکہ خواتین کا دل بھی بڑا ہو جایا کرے۔ ان کے اوپر کوئی چیز فرض نہیں ہے، وہ آپ کی وجہ سے، آپ کی محبت میں، آپ کی ساتھ کی وجہ سے یہ سب کچھ کر رہی ہوتی ہیں۔ لیکن جب انسان کسی کا کچھ نہیں دے پا رہا ہوتا تو رب کی ذات سب کچھ دے رہی ہوتی ہے، تو سب سے بڑھ کے میں یہی کہتی ہوں میری بہنوں، اللہ تعالیٰ سے رجوع کریں، سچے دل کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے جڑ جائیں، دیکھیں پھر آپ کو کہاں کہاں سے اللہ تعالیٰ آسانیاں عطا کریں گے۔ بس اس بات کو سمجھ لینا ہوتا ہے، اس پہ عمل کرنا ہوتا ہے، جو اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی دعائیں ہیں، جو وظائف ہیں، جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہوئی ہیں، اس کو پڑھنا شروع کریں۔ چھوڑ دیں دنیا کیا کہہ رہی ہے، چھوڑ دیں دنیا میں کیا ہو رہا ہے، چھوڑ دیں کیا چیز صحیح ہے کیا چیز غلط ہے، بس اپنی لو اپنے رب کے ساتھ لگا لیں، دعا کریں، اور اس پر مکمل یقین رکھیں کہ میرا رب آسانیاں دینے والا ہے، وہ مجھے کامیابیاں دینے والا ہے، تو یقین مانیں کامیابیوں کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ دنیا کی ساری چیزیں آپ کر کے دیکھ لیں، جو سکون اور جو فائدہ آپ کو اللہ تعالیٰ کے ذکر میں ملنے والا ہے نا، اور اس میں ملتا ہے نا، تو یقین مانیں کسی اور چیز سے نہیں مل سکتا۔ میری اس بہن نے ریگولر بیسس پہ ان ساری چیزوں پہ عمل کیا، جو ریمیڈی ان کے ساتھ شیئر کی گئی تھی اس کو بھی ماشاءاللہ سے ریگولر بیسس پہ استعمال کیا، جو وظائف ان کے ساتھ شیئر کیے گئے تھے، جو قرآن پاک کی صورتیں ان کے ساتھ شیئر کی گئی تھی، وہ ریگولر بیسس پہ انہوں نے پڑھنی شروع کی، اور ماشاءاللہ سے ترجمے کے ساتھ انہوں نے قرآن پاک کو بھی پڑھنا شروع کیا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ تقریباً 7 مہینے میں انہوں نے اپنے آپ کو اپنی ہر پرابلم کو سالو کیا، اور الحمدللہ 8ویں مہینے میں انہوں نے مجھے اپنی اسٹک کے ساتھ پکچر سینڈ کر دی تھی کہ آپ ہی الحمدللہ میں نے کنسیو کر لیا ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ بہن بہت زیادہ خوش تھیں، بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک پیارے سے بیٹے سے نوازا، اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی زندگی دے، ان کے بچے کو بھی زندگی دے، اور اللہ تعالیٰ ان کی زندگی کو اور بھی زیادہ خوشیوں سے بھر دے۔ کبھی کبھی نا ایک چھوٹی سی جو کمزوری ہوتی ہے یا ایک چھوٹی سی جو کمی ہوتی ہے نا، وہ انسان کے لیے بہت بڑی تکلیف کا باعث بن جاتی ہے۔ تو انسان کے بس میں کچھ بھی نہیں ہے، سب کچھ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے، ہر طاقت اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، تو کیوں نہ ہم اللہ تعالیٰ سے رجوع کریں، سچے دل کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے جڑ جائیں۔ سچے دل کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے جڑنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہر نیگیٹیوٹیز کو اپنے دل سے نکال دیں۔ اگر کوئی تکلیف ہے، کوئی پریشانی ہے، کسی کی وجہ سے کوئی وسوسے ہیں، کوئی ناراضگی ہے، اس سب کو معاف کر دیں، سچے دل کے ساتھ معاف کر دیں، تاکہ اللہ تعالیٰ بھی ہمیں معاف کر دے۔
अल्लाह ताला से भी माफ़ी माँगें और अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह पाक हमें वो आसानियों के रास्ते दे दे, जिसके लिए हम इतनी तकलीफ़ों में और इतनी परेशानियों में हैं। जब अल्लाह ताला से इंसान जुड़ जाता है ना और इस तरीके से इंसान अल्लाह ताला से बात करता है, तो यकीन माने अल्लाह ताला भी उसको जवाब देते हैं, उसकी बेहतरीन ज़िंदगी को बेहतरीन करके, बेहतरीन मसले मसाइल से निकाल के उसे अल्लाह ताला आसानियों की तरफ ले आते हैं। बस जुड़ना आपने है, अपनी इबादत पे फ़ोकस करना है, अपनी राइट डायरेक्शन पे फ़ोकस करना है और अपनी हेल्थ पे फ़ोकस करना है। अपने पे तवज्जो देनी है, छोड़ देना है दूसरों की ज़िंदगी में क्या हो रहा है, दूसरे क्या कर रहे हैं, इन सारी चीज़ों से निकल के अपने पे फ़ोकस करना है। जब इंसान अपने पे फ़ोकस करता है ना, तो यकीन माने बहुत सारी ब्लेसिंग को पाल लेता है। राइट वे में जाके अपनी अंडरस्टैंडिंग लें, अपने आप पे तवज्जो दें और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाते जाएँ। खुद भी खुश रहें, दूसरों को भी खुश रखें, अपने लिए भी दुआएँ किया करें, दूसरों के लिए भी दुआएँ किया करें और मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखा करें। तो जी, ये था मेरा आज का व्लॉग। आई होप आपको पसंद आया होगा। इसका फीडबैक दीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और नेक्स्ट व्लॉग के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।